बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुफर और शिरक में डूबी कौम ने शैतान की पैरवी करते हुए 5 बड़े बुत बना लिए और उनकी इबादत करने लगे। यही पहली कौम थी जिसने बुत परस्ती शुरू की। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पड़पोते हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने नबूवत अता फरमाई और इस कौम की रहनुमाई का हुक्म दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम नबूवत के ऐलान के बाद लोगों को एक खुदा की इबादत की तबलीग देने लगे। आपने 950 साल तक तबलीग की, लेकिन सिर्फ 80 लोग आप पर ईमान लाए और आपकी नबूवत का इकरार करके अल्लाह पाक की इबादत करने लगे। आज की वीडियो का हमारा मौजू है कि क्यों हजरत नूह की बीवी उन पर ईमान ना लाई और कैसे कैसे आपकी बीवी ने आप पर जुल्म ढाए। आपकी बीवी कैसे आपके बेटों को भी बरगलाती रही और इन्हें अपने ही बाप के खिलाफ इस्तेमाल करती रही। मुख्तलिफ तफसीरों और तारीखी किताबों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी को मुख्तलिफ नामों से पुकारा गया, लेकिन मशहूर और मुतफ़िक़ा यही है कि उसका नाम वाहिला था। ये बरसों हज़रत नूह के साथ रही और इससे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का एक जवान साला बेटा कुनान भी था। इसके अलावा बाकी तीनों बेटे हाम, साम और याफिस हज़रत नूह की दूसरी बीवी से थे जो कि ईमान ले आई थी, लेकिन वाहिला और उसके बेटे कुनान ने हज़रत नूह की रिसालत को ना माना और आपको सारी ज़िंदगी अज़ियतें देती रही। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो कौम के लोगों ने इनकी दोनों बीवियों के रिश्तेदारों को इकट्ठा कर लिया और हज़रत नूह के घर भेज दिया कि वो इस नए दीन की दावत देना बंद कर दें, नहीं तो पूरी कौम मिलकर नूह के घर गिराव कर लेगी। रवायतें मिलती हैं कि जैसे ही अपने रिश्तेदारों को वाहिला ने देखा और ऐलान कर दिया कि मैं और मेरा बेटा कुनान नूह की कभी भी पैरवी नहीं करेंगे, और वाहिला ने अपनी कौम से वादा किया कि वो नूह को इस नए दीन की तबलीग से जरूर रोकेंगे। खैर वाहिला ने जबरदस्त मुहिम चलाई और महाज पर अपने शोहर की मुखालफत की, लेकिन हजरत नूह तबलीग हक करते रहे, यहाँ तक कि एक दिन कौम के लोगों ने घर पर उस वक्त हमला किया जब हजरत नूह के तीनों बेटे घर पर मौजूद नहीं थे, बल्कि ये हमला भी वाहिला की ही साजिश थी। लोगों ने हजरत नूह को लहू-लुहान कर दिया और बेपनाह जुल्म किया। वाहिला ने जब देखा कि लोग हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जान ही ले लेंगे तो उनको ये कह कर रोक दिया कि अब से मेरे शोहर तबलीग के दीन से बाज आ जाएंगे। मजीद कहने लगी, ए मेरी कौम, नूह तो दीवाने हो गए हैं, तुमने इन्हें मार मार कर अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं बना सकते। तुम इन्हें मत मारो, ये जो कुछ कहते हैं हालत दीवानगी में कहते हैं, उन्हें खुद भी मालूम नहीं कि ये क्या कह रहे हैं। इस तरह लोगों हजरत नूह अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अपनी बीवी की इन बातों से बहुत तकलीफ पहुंची। उन्होंने पहली बार खुदा से शिकायत की, खुदाया मैं काफरों में घेर गया हूँ, अगर ये लोग मोमिन नहीं हो सकते तो इनको तबाह व बर्बाद कर दे। कौम नूह का हाल ये हो गया कि मरने से पहले हर बंदा अपनी औलाद को नसीहत करता कि नूह दीवाने की बातों पर कान न धरना। फिर जब अल्लाह पाक ने वही की जो ईमान ला चुके हैं के अलावा अब आप पर कोई ईमान ना लाएगा, तो फिर आपने बारगाह इलाही में मुनाजात की और आपकी दुआ कबूल हुई और अल्लाह पाक ने आपको एक किश्ती बनाने का हुक्म दिया। अल्लाह ने हुक्म दिया कि किश्ती में सवार होने वालों के अलावा दुनिया की तमाम मखलूक तबाह व बर्बाद कर दी जाएगी। कुरान में इरशाद बारी ताला है, और नूह को वही हुई कि तुम्हारी कौम से मुसलमान न होंगे मगर जितने ईमान ला चुके तुम हम ना खा। इस पर जो वो करते हैं वो किश्ती बना हमारे सामने और हमारे हुक्म से, और जालिमों के बारे में मुझसे बात न करना, वो जरूर डूब जाएंगे। और नूह अलैहिस्सलाम किश्ती बनाते हैं और जब इनकी कौम के सरदार इनसे गुजरते हैं बोले, अगर तुम हम पर हंसते हो तो एक वक्त हम तुम पर हंसेंगे जैसा तुम हंसते हो। अब जान जाओगे किस पर आता है वो अजाब कि इसे रसवा करे और उतरता है वो अजाब जो हमेशा रहे। आपने अल्लाह के हुक्म से शहर के बाहर किश्ती बनाने का इरादा किया।
گیا۔ ابھی طوفان آنے میں 200 سال باقی تھے اور آپ علیہ السلام کو کشتی بنانے کے لیے لکڑی کی ضرورت تھی، لہذا آپ علیہ السلام نے لکڑی حاصل کرنے کی غرض سے ساگون نامی کچھ درخت لگائے جن کی لکڑی بہت مضبوط ہوتی ہے۔ درخت 100 سال میں تیار ہوئے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے ایمان لانے والوں کے ساتھ مل کر دنیا کی پہلی کشتی بنانے کا کام شروع کر دیا۔ کشتی کی تیاری کے دوران آپ کی قوم نے آپ کو بہت تکلیف دی، یہاں تک کہ کشتی پر فضلہ بھی کرتے رہے، لیکن آپ سب کچھ برداشت کرتے ہوئے کشتی کی تیاری میں لگے رہے۔ اپنی قوم کی طرح واحلہ بھی حضرت نوح کو کشتی بنانے سے روکنا چاہتی، اس لیے واحلہ روز رات کو اپنے بیٹے کنعان کے ساتھ آتی اور کشتی میں جگہ جگہ سوراخ کر جاتی۔ یہ اس کا روزانہ کا معمول بن گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام جب صبح کشتی کو دیکھتے تو بہت پریشان، جب لوگوں سے پوچھتے تو لوگ کہتے کہ ہمیں تمہارے تختوں میں کوئی دلچسپی نہیں۔ خیر ایک دن حضرت نوح علیہ السلام نے سارا دن تختوں کو جوڑنے میں لگایا اور شام کو اللہ پاک سے دعا کی، اے میرے خدا، جو بھی آج رات میرے ان تختوں میں سوراخ کرے تو اس کے ہاتھ کو بے جان کر دے۔ صبح جب حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ پھر سے تختوں میں سوراخ ہیں تو آپ اپنی قوم میں سے بے جان ہاتھ والا شخص ڈھونڈنے لگے۔ بہت تلاش کے بعد بھی جب انہیں بے جان ہاتھ والا شخص نہ ملا تو اپنے گھر واپس گئے۔ گھر جاتے ہی دیکھا تو بیوی نے ایک ہاتھ کو چادر میں چھپا رکھا ہے۔ آپ فوراً سمجھ گئے کہ یہ وہی ہے جو سوراخ کرتی۔ آپ کو یہ جان کر بہت رنج ہوا کہ میری اپنی بیوی میرے اتنے خلاف۔ پھر آپ نے اس کو خبردار کر دیا کہ ابھی تو صرف ہاتھ بے جان ہوا ہے، اگر دوبارہ میری کشتی کا نقصان کیا پورا جسم ہی بے جان ہو جائے۔ کم و بیش 100 سالوں میں کشتی تیار ہو جاتی ہے۔ یہ کشتی 300 گز لمبی، 50 گز چوڑی اور 30 گز اونچی تھی۔ خیر جب طوفان شروع ہوا تو حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں درندوں، چرندوں اور پرندوں اور قسم قسم کے حشرات الارض کا ایک ایک جوڑا نر و مادہ سوار کر دیا اور خود آپ اور آپ کے تینوں فرزند یعنی حام، سام اور یافس اور ان تینوں کی بیویاں اور آپ کی ممونہ بیوی اور 72 مومنین مرد اور کل 80 انسان کشتی میں سوار ہو گئے۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی نافرمان بیوی کو بھی کشتی میں سوار ہونے کی دعوت دی اور کہا تو بھی کشتی میں سوار ہو جا، تو بیوی نے کہا تمہاری ان باتوں پر کون اعتبار کر جبکہ پوری قوم تم کو جھٹلا رہی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا تم میری گمراہ قوم میں مت شامل رہو، تم میرا کہنا مانو اور کشتی پر سوار ہو جاؤ۔ لیکن بیوی نے انکار کر دیا اور اقرار کرتی بھی کیسے، وہ تو حضرت نوح علیہ السلام کی نبوت کی شروع سے ہی قائل نہیں تھی اور وہ مسلسل اپنی گمراہ قوم کا ساتھ دے رہی تھی۔ بیوی سے مایوس ہونے کے بعد بیٹے کنعان سے کہا تم کشتی میں آ جاؤ، اس نے صاف انکار کر دیا اور آخر آپ کی بیوی واحلہ اور بیٹے کنعان دونوں کشتی میں سوار نہیں ہوئے اور طوفان میں غرق ہو گئے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ان کا ایک بیٹا اور بیوی اللہ پاک کی نافرمانیوں کی وجہ سے غرق ہوئے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اور اپنی آنے والی نسلوں کی خیریت و بقا کے لیے اللہ اور اس کے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانیوں سے ہمیشہ بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ آئیے ہم عہد کرتے ہیں کہ گناہوں سے دور رہتے ہوئے نیک اعمال کریں گے اور ہر ایک کی اپنی حیثیت کے مطابق مدد کریں گے۔ اللہ پاک ہماری دعاؤں کو اپنی برگاہ الہی میں قبول فرمائے۔